इंसान को एक काम करना नहीं आता, गहरा नुक्ता है, गौर से सुनी। जब एक इंसान को एक काम करना नहीं आता, जब एक इंसान में एक स्किल डेवलप नहीं हुआ, जब एक इंसान को वो पंजाबी में कहते हैं बल नहीं आता, व्हेन अ मैन डजंट नो हाउ टू डू अ थिंग, तो अल्लाह उसे वहां फेल करेगा ही करेगा ताकि उसका उस फील्ड में स्किल अच्छा हो जाए। तो फेलियर को इतना ये जलील किस्म का कॉन्सेप्ट क्यों दिया हुआ है? हार गया, हारना कुछ नहीं होता बेटा। तुझे एक चीज आती नहीं है, इसलिए तुझे वहां से अगर गुजार दिया तो आगे बड़ी बला मार देगी तुझे, खलास। फेलियर इज नथिंग, जस्ट टू ट्रेन यू कि तू आगे बड़े पट्टे के साथ मुकाबले में गिर ना जाए, इसलिए इंसान फेल होता है। लेकिन अगर आपने फेलियर से यह समझ लिया कि मैं बर्बाद हो गया, मेरी जात अदम हो गई, मेरी हैसियत खत्म हो गई, मेरा वजूद बिल्कुल जीरो में चला गया है, तो बेटा ये सेल्फ डाउट है। हार बुरी चीज नहीं है और जीत भी बुरी चीज है। दोनों के पीछे जो माइंडसेट होता है ना, वो बुरा होता है। अगर हार तुझे शक में डाल दे और जीत तुझे तकब्बुर में डाल दे, अगर हार तुझे बनी इसराइल बना दे और जीत तुझे फिरौन बना दे, अगर हार तुझे शक्की बना दे और जीत तुझे फजूल का ओवर कॉन्फिडेंट कर दे, तो ये दोनों वबाल है बेटा। इट इज द एटीट्यूड बिहाइंड इवेंट्स दैट मैटर। इसलिए तो अल्लाह कहता है कुरान में, फैजा फरगता फनसब वइला रब्बिका फरगब। जब तू जिंदगी के समंदरों से गुजरेगा, जब तू एक्सपेरिमेंटेशनों से गुजरेगा, जब तू तजर्बात से गुजरेगा, जब तू मुशाहिदात से गुजरेगा, जब तू वक्त की ऊंच नीच से गुजरेगा, जब तू लाइफ के हाइज एंड लोज से गुजरेगा, जब तू नए नए रिश्तों से गुजरेगा, जब तू नए नए फैसलों से गुजरेगा, जब तू नए नए म्यारों से गुजरेगा, जब तू नए नए मुल्कों से गुजरेगा, जब तू नए नए पासपोर्ट से गुजरेगा, तो तेरे सीने को डेंट लगेंगे, तेरा अंदर का आप हिलेगा, उसमें खौफ भी हिलेगा, डर भी हिलेगा, उम्मीद भी हिलेगी, मोहब्बत भी हिल जाएगी। अल्लाह क्या कहता है? न्यूट्रलाइज कर उसको, ब्रिंग इट बैक टू द बैलेंस। कैसे? कि मेरे ऊपर भी एक ताकत है, लोगों से बड़ी भी एक ताकत है। मेरी सच्चाई सच को अट्रैक्ट करेगी, मेरी इंसानियत इंसानों को अट्रैक्ट करेगी, मेरी बहादुरी बहादुरों को अट्रैक्ट करेगी, मेरी कंफ्यूजन मेरे साथ कंफ्यूजन को ही अट्रैक्ट करेगी, मेरा डर डरपोकों को अट्रैक्ट करेगा। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलमरउ अला दीन खलीलिही, जैसा इंसान के बराबर वाला होगा वैसे ही उसकी नफ्सियात होंगी। शेर के साथ बैठेगा बेटा तो शेर बनेगा तू इंशाअल्लाह, गीदड़ों के साथ बैठेगा तो भगोड़ा और गीदड़ और डरपोक ही बनेगा। फैसला तेरा है, फैसला तेरा है कि तू उन बलाओं को मुंह दे दे, फैसला तेरा है कि तू अपने आप को मुंह दे दे, फैसला तेरा है कि तू कह दे उसको फाइन, अगर इस स्टेशन पर ही मौत लिखी है तो मैं ऑनरेबली एम्ब्रेस करता हूं, निकल गया तो जंग फिर लंबी। और ये कब तक चलता रहेगा? लोग मुझसे पूछते हैं ये कब तक चलता रहेगा, ये रिस्क टेकिंग कब तक चलती रहेगी, ये कब तक जिंदगी में रिस्क रिस्क, जब पता ही नहीं है क्या होना, जब पता ही नहीं है कहां से आनी है, जब पता ही नहीं है हिट कहां से लगेगी, जब पता ही नहीं है दुश्मन कहां से आएगा, जब पता ही नहीं है तनकीद कहां से आएगी, जब पता ही नहीं है कि कहां से सियासतें होंगी तेरे खिलाफ, जब पता ही नहीं है कि प्लानिंग कैसे कर रहे होंगे लोग तेरे खिलाफ, तो कब तक करना है उस्ताद जी? रियाज शेख आतिफ कब तक चलता रहे? बेटा ये मौत तक करना है तूने, हत्ता याती के यकीन, इस हद तक कि तू दुनिया से चला जाए, क्योंकि तू लिमिट नहीं कर सकता अपनी जिंदगी को। जहां तू रुकेगा फिर तू यही था बेटा। अगर तू 50,000 रुपए पे अपनी लिमिट को करता है, अपनी लाइफ को, फैसला तेरा है। अगर तू 50 लाख तक की रियासत लेके जाना चाहता है एक महीने में, वो भी फैसला तेरा है। अगर तूने पूरा सूबा खाना है, वो भी फैसला तेरा है। और अगर तूने इसी गांव में दफन होना है या इसी कस्बे शहर में दफन होना है, फैसला तेरा होगा बेटा। लेकिन जितने लंबे और बड़े फैसले होंगे, गेम भी उतनी बड़ी हो जाएगी, फिर दुश्मन भी उतना बड़ा, दोस्त भी उतने बड़े, सियासतें भी उतनी गर्म। तो घबराना नहीं है बेटा। समंदर में साहिल पे खड़े होके समंदर का जायजा लेना बहुत आसान है, मगर असल इंसान वो है बेटा जो लहरों की मुखालफतों में कदम उठाता है। He goes into those storms। वो कहता है ना, कहने वाला कहता है
کہ شیطان نے ایک خواب دیکھنے والے کو کہا، شیطان نے ایک خواب دیکھنے والے کو کہا کہ طوفان سے ڈر کے رہنا، ایسا نہ ہو کہ تو گر جائے۔ تو خواب دیکھنے والے نے جواب دیا، اوے میں ہی وہ طوفان ہوں جس سے ڈرنا چاہیے، آئی ایم دا اسٹارم۔ طوفان بن بچے، خود ایک طوفان بن کہ سارے طوفان تیرے اندر آ کے غرق ہو جائیں۔ اتنا بڑا کرنا ہے تو نے اپنے آپ کو۔ تو جیسے یہ زندگی کے سلسلوں میں قدم بڑھیں گے، جیسے یہ زندگی کے اندر معاملے بڑھیں گے اور تو فیصلہ کرے گا اس کنویں سے، اس گڑھے سے نکلنے کے لیے، تو میں اپنے بچوں کو افسانوں میں نہیں رکھنا چاہتا کہ جنگیں نہیں ہونی، سیاستیں نہیں ہونی، لڑائیاں نہیں ہونی، پالیٹکس نہیں ہونی، لیکن آج یہ بھی میں تجھے گارنٹی سے کہتا ہوں 22 سال آگے کھڑا ہوں میں تم لوگوں سے، مزہ بھی بہت ہے، بڑا ایڈونچر ہے، بڑا شغل ہے اس کے اندر، بہت مزہ آئے گا تجھے جب ایک ٹائم پر ان کی باتوں سے تو ہلتا تھا اور ایک وقت آئے گا تیری مسکراہٹ سے زلزلے پڑ جائیں گے صرف اگلوں کی صفوں کے اندر۔ ایک وقت آئے گا جب تیری اسمائل جو ہوگی نا اس کے اوپر تبصرے لکھے جا رہے ہوں گے، تیرے دشمنوں میں موضوع بھی تو، وضع بھی تو، قطع بھی تو، شرح بھی تو، اور ان کی زندگی کا مزاج بھی تو۔ اپنے دشمنوں کو ایک مزاج بخش کے جا، دشمنوں کو بھی وہ دشمنی بخش کے جا کہ وہ بھی اپنے قلعوں میں تیری تعریف کرتے ہوگا کسی پٹھے سے جنگ ہوئی ہے ہماری۔ بیٹا زندگی میں کائر کی موت مرنی ہے تو بہتر ابھی مر جا، لیکن غلامانہ زندگی، a life of a slave، میں یہ پوچھتا ہوں تم لوگوں سے، میرے بچے، میرے قوم، میرا خون بیٹھا ہے، میرے قوم کا مستقبل بیٹھا ہے، کیسے منہ دے گا اپنے آپ کو کہ تو جانتا تھا کہ تو میتھمیٹیشین ہے، تو جانتا تھا کہ تو سائنٹسٹ ہے، تو جانتی تھی کہ تو مارکیٹنگ کی اچھی ہے بیٹا، تو جانتا تھا کہ تو بنا سکتا تھا اس چیز، تو جانتا تھا کہ 2000 کروڑ کی سلطنت کھڑی ہے آگے تیرے، کیسے اپنے آپ کو جواب کیا دے گا؟ فلسفہ بن، اور تو یہ چھوٹی چھوٹی بھیڑ بکریوں سے ڈر گیا، تو چھوٹی چھوٹی یہ 2 روپے کے مسئلوں پہ رک گیا، ستاروں سے آگے جہاں تو اور بھی تھے بچے، ابھی عشق کے میدان اور بھی تھے، اور تو نے یہیں اپنی روحانی خودکشی کر لی۔ کیوں ڈرتا ہے؟ اپنی شکست کو بھی اپنا جوش بنا، اپنی شکست کو اپنی سرکشی بنا، اپنی ہار کو اپنا نشہ بنا، اپنی لذت بنا۔ جن قوموں میں ہارنے کا جذبہ ہوتا ہے، دشمن تجھ سے کیا چھین کے لے جائے گا بچے، جب تو پہلے ہی اپنے مائنڈ میں اپنی ہار قبول کر اور اپنی شکست خود ڈیفائن کر۔ تیرا دشمن، یہ معاشرہ، یہ سوسائٹی تیری ہار ڈیفائن، تو ہے تیری ہار اور تو ہے تیری جیت۔ اس لیے میں اپنے قوم کے بچوں کو سب سے پہلی تلقین یہ کروں گا، اپنی ہار جیت اپنے منہ پہ کبھی نہ لائیں پتر، ورنہ لوگ جان جائیں گے کہ یہ مرتا کہاں سے۔ اپنی ہار بھی اپنے اندر رکھ، اپنی جیت بھی اپنے کلیجے کے اندر رکھ، and never let your enemies have that beautiful sleep۔ اپنے دشمنوں کو، اپنے مخالفین کو وہ میٹھی نیند کبھی نہ دیں، یہ جان کے بھی کہ تو ہار چکا ہے۔ چلانے دے، تیری ہار پر بھی سوچنے دے، تیری جیت پر بھی سوچنے دے، آزاد بن جا اگلوں کے لیے، اتنا چھپا لے اپنے آپ کو۔ اینڈ مگر لوگ ملے، لوگ گھبرا گئے بچے، لوگ ملے، لوگوں نے جھوٹ پیا اپنے اندر، لوگ ملے، لوگوں نے دنیاوی لحاظ سے ڈیفائن کیا اپنے آپ کو۔ اور میں پاکستان کے بچوں کو کہتا ہوں، کیوں ڈیفائن کرتا ہے اپنے آپ کو کہ I am a mathematician and I am an engineer and I am a doctor. A man is made to conquer the entire world۔ کیوں روکتا ہے اپنے آپ کو؟ تو ڈر باہر ہے، باہر نہیں ہوتا، اندر ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے اپنے آپ سے مل لے، half of your fear is gone۔ جب اپنے آپ کو پہچان لے گا اور مان لے گا اور سن لے گا اور جان لے گا، ڈر ختم۔ ان وادیوں میں ہار جا، آج ہار جا، میدانوں میں ہار نہیں ہاری بیٹا، اپنے من کی وادی، جب تو اپنی ہار بھی قبول کر چکا ہے اور جیت بھی قبول کر چکا ہے، لوگ تجھے کیا ہرائیں گے آگے سے؟
हालात तुझे क्या हराएंगे। तो 50% ऑफ योर फियर मैनेजमेंट इज यू एंड 100% ऑफ फियर मैनेजमेंट इज हिम। जब अल्लाह कहता है वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, जमीन के 4 दरवाजे बंद हों, 5वां अल्लाह है पुत्र, अल्लाह है 5वां। तो अल्लाह कहता है तू मेरे साथ दिल लगी लगा, तू लोगों से दिल लगी लगा रहा है, तू मेरे साथ दिल लगी लगा। मैं मखरज अरबी में कहते हैं मैं एग्जिट डोर निकालूंगा बलाओं के बीच में से। हमारे बच्चों को ऐसा होना चाहिए कि जब उनसे कोई पूछे, ये मेरा जुमला रकम करके जा रहा हूं आपकी सरजमीन पर, लोग आपसे पूछें आप नाश्ते में क्या खाते हैं, हमारे कौम के बच्चों का जवाब होना चाहिए बलाएं आई ईट मॉन्स्टर्स इन माई ब्रेकफास्ट। और जब लोग पूछे आप रात को क्या खाते हैं, तो आप बोले स्पाइसी बलाएं, आई ईट स्पाइसी मॉन्स्टर्स। हमारे बच्चे बलाएं खाने वाले होने चाहिए कि वो कह सकें तूफानों को, उन तुगयानियों को, उन मिजाजों को, उन फिरौनों को, उन बेदर्द बेरहम सियासतों को कि मैं तेरे सीने में से हाथ डाल के तेरा कलेजा निकाल के कच्चा खा जाऊंगा। यह जिगर होना चाहिए इंसान का, तभी तो जाके वो फेस कर सकता है, वरना खा जाएगी ये दुनिया तुझे पुत्र। बड़ा सख्त मुकाबला है इंसान का, गुलाम के लिए नहीं, गाफिल के लिए नहीं, जाहिल के लिए नहीं। ये दुनिया आसान और एक मीठा घूंट है जाहिल के लिए, ये दुनिया आसान और मीठा घूंट है गाफिल के लिए, ये दुनिया आसान और मीठा घूंट है डरपोक और बुज़दिल के लिए। ये दुनिया एक आसान और मीठा घूंट है जो अपने आप को कहता है मैं यही हूं और यही रहूंगा, तो वही रह फिर पुत्र। बेहतर है मैदानों में मरने से अच्छा है कि तू वहीं मर जा। लेकिन कैसे कैसे जिएगा मुझे बता, कैसे जिएगा उस जिंदगी, कैसे देख, आई वांट टू नो कैसे लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया।